पानी को क्या कहते हैं? पानी उर्दू समझता है? हाँ पानी उसको क्या कहता है? ये वाला इसको क्या कहते हो? कूड़ा खटक जो कि एक कस्बा है, तो इसके मैं पहले हिस्ट्री भी बताता हूँ साथ साथ, और साथ साथ आपको इस कस्बे का विज़िट भी कराता हूँ। बहुत से लोग इस कस्बे को देखकर खुश होते होंगे और बहुत से लोग इस कस्बे को देखकर खून के आंसू रोते होंगे, क्योंकि यहाँ पर 1947 से पहले हिंदू और सिख आबाद थे, जो कि काफ़ी अमीर थे और कारोबारी थे, मुलाज़िम पेशा भी थे। यहाँ पर उनकी रहायशगाहें, दुकानें, बाज़ार अब भी मौजूद हैं, लेकिन वो यहाँ से हिजरत करके इंडिया और दुनिया के दूसरे ममालिक में जाकर बस गए हैं, जो कि एक तकलीफ़ देह लम्हा था जब उन्होंने अपना हर कारोबार यहाँ छोड़ दिया। और सफ़ेद मस्जिद किस तरफ है? पूछे ज़रा, सफ़ेद मस्जिद किधर है? सफ़ेद मस्जिद आगे है। आगे कितना का आगे है? ऐसे करो, ऐसे सीधे जाओ इस बाजार से पाकिस्तान के सीधे चलते जाओ आगे। खैबर पाके ज़िला मुशहरा की तहसील जहांगीरा का कस्बा है। ये दरिया काबल से बिल्कुल मिलता है, जो तकरीबन 15 किलोमीटर नीचे की तरफ जाएं तो दरिया सिंध से जाकर मिल जाता है। इसके एक तरफ नौशहरा छावनी है और इसके दूसरी तरफ जहांगीरा शहर है। कहते हैं कि कूड़ा खटक को पहले सराय कूड़ा कहा जाता है, क्योंकि अफगानिस्तान, चाइना और मंगोलिया से जितने भी काफ़िले यहाँ पर तिजारत के सिलसिले में आते थे, तो वो यही रास्ता जो है ना इख्तियार करते थे और फिर यहाँ पर स्टे करते थे। शेर शाह सूरी के दौर में बहुत सी सराएँ बनाई गई, यहाँ पर भी वो सराय का कॉन्सेप्ट आज भी कायम है। अगर बात की जाए इसका नाम कूड़ा खटक क्यों रखा गया है, कहते हैं कि इसका नाम मलक कपूर खां खटक के नाम पर रखा गया है, जो कि मशहूर पश्तून जंगजू भी थे और सूफी शायर खुशहाल खां खटक, जिसे पूरी दुनिया जानती है, उनके परदादा थे, जिनके नाम पर ये कूड़ा खटक मशहूर हुआ, जिसकी आपको मैं वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। खुशहाल खां खटक भी अल्लाह के बहुत बरगज़ीदा वली थे। ये कभी नहीं हो सकता वली हो और मुजाहिद ना हो, वली हो और उसके अंदर जिहाद करने की तमन्ना ना हो, अल्लाह के रास्ते में प्यारे नबी के दीन की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने की तमन्ना ना हो, वो वली नहीं हो सकता। कहते हैं कि 1826 में सैयद अहमद शहीद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में सिखों और मुसलमान मुजाहिदीन के दरमियान एक बहुत ज़्यादा सख्त जंग हुई, जिसमें ख़ासकर पश्तूनों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। 1500 मुजाहिदीन ने उस वक़्त 4000 मजबूत, दलेर, डर, बेखौफ सिख फौज को शिकस्त दी थी। और शिकस्त क्यों न देते, क्योंकि पश्तून भी और दीगर मुजाहिद भी जज्बा ईमानी के साथ सीना सुपर। कहते हैं कि 500 से 700 तक इस जंग में सिख फौजी जो थे वो कत्ल हुए। जंगजू परदादा के जंगजू सूफी शायर और बहादुर निडार पढ़ते थे। मेरी मुराद खुशहाल खां खटक। खुशहाल खां खटक यहीं ही पैदा हुए और यहीं पर उनकी तदफीन है, जहां आप मेरे चैनल पर उनकी वीडियो तफसील के साथ देख सकते हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत इलाके में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, ये सफ़ेद मस्जिद है, रास्ता किस तरफ से है? इधर से सामने दरवाजा है, छोटा दरवाजा ही, बड़ा दरवाजा।
الحمدللہ جی، یہ سفید مسجد کے پاس میں ہوں، یہ چھوٹا دروازہ اور یہ ہے بڑا دروازہ. میں کوشش کرتا ہوں کہ موٹر سائیکل کو اندر ہی لے جاؤں. امید ہے مجھے اجازت مل جائے گی انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل و کرم سے. پوری ویڈیو دیکھتے رہیے، میرے ساتھ ساتھ رہیے. آج میں جس تاریخی مسجد پر آپ کو لے کر آیا ہوں وہ ہے سفید مسجد اکوڑا کھٹک. یہ ایک ایسی مسجد ہے جو مغلیہ دور حکومت میں تعمیر کی گئی اور اس کو کسی نے ابھی تک ایکسپلور نہیں کیا. میرا خیال میں پہلا ٹورسٹ ہوں جس نے اس مسجد کو ایکسپلور کیا اور آپ کو دکھایا. یہ دیکھیں نا سامنے بالکل مسجد کا یہ جو ویو ہے بہت ہی خوبصورت ہے. فرش بھی خوبصورت ہے، صفائی بہت زیادہ ہوئی ہے اور یہ دیواریں دیکھیں کتنے سلیقے کے ساتھ بنی ہوئی ہیں اور صاف بھی کی ہوئی ہیں. اور اس طرف جو برآمدے ہیں یہ والے بچوں کے بیٹھنے کے لیے ہیں جو اس مسجد کے ساتھ ملحقہ مدرسے میں پڑھتے ہیں. اور یہ مدرسے کا حصہ ہے جہاں پر مقامی کے علاوہ رہائشی بچے بھی ہیں جن کے کھانے پینے کا انتظام یہی آبادی والے کرتے ہیں. ماشاءاللہ. یہاں سے ڈوم تو نہیں نظر آ رہے، باہر نکلے تو پھر اس کے ڈوم نظر آتے ہیں. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ اردو سمجھتے ہیں؟ اردو ہاں تھوڑا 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 تھوڑا. 300 سال پہلے کا بنا ہے. ہاں تاریخی مسجد ہے. ہاں ہاں نہیں وہ سے پتہ چل گیا. ہاں یہ دیکھیں جی، یہ اس کا سین ہے جس طرح مغلیہ دور حکومت میں پہلے. یہ والی مین محراب سینٹر میں، دائیں ہاتھ ایک دروازہ، ایک سینٹر میں دروازہ مین جو ہے، اور اسی طرح ایک اس کے بائیں ہاتھ دروازہ. تو یہ جو پلر ہیں اس کے ہیں اس کے مینار کے لیے، اور یہ سینٹر میں اس کے جو ہے نا وہ اندر جانے کے لیے یہ فصیل کافی چوڑی آ جائے. جب آپ اندر داخل ہوتے ہیں تو اس کے یہ سامنے محراب آتا ہے اور اس کے ممبر ہے امام صاحب کے بیٹھنے کے لیے. اور یہ سینٹر میں بالکل وہ بات 100% درست ہے کہ یہ مغلیہ دور حکومت میں مسجد تعمیر کی گئی، کیونکہ اس کا ڈوم جو ہے سینٹر میں بڑا ہے گولڈ ڈوم شیپ پہ. اور اس کی اسی طرح جتنی ہسٹوریکل مساجد میں یہ بنی ہوتی ہیں محرابیں، اسی طرح چاروں سائڈوں پہ بڑی محرابیں اور سینٹر میں ایک چھوٹی چھوٹی محراب. اور جس طرح آپ نے مریم زمانی مسجد لاہور کے اندر جو موجود ہے اس کے بھی سائڈ پہ یہ چھوٹے ڈوم ہے، سینٹر میں بڑا ڈوم اور سینٹر پہ سائڈ پہ چھوٹے ڈوم. اس کا بھی وہی کنڈیشن ہے. شاہی مسجد لاہور کی ہم دیکھو گے تو اس کی جو ہے نا یہ والی ایسے جا کے پھر ایسے تکون بن جاتی ہے. تکون بننے کے بعد پھر آگے جو ہے نا اس کی یہ سائڈ آ جاتی اور اس کے بعد یہ والی اس کی بنیادیں آ جاتی ہیں. دروازے نئے ہیں، ٹائل وغیرہ میں نئی لگا لی ہے. باقی بنیادوں سے ڈوم سے آپ کو کلیئر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہسٹوریکل مسجد ہے جو مغلیہ دور حکومت میں بنائی گئی. آپ کا نام کیا ہے؟ احتشام اکبر. احتشام اکبر. ماشاء اللہ. آپ کا صاحب؟ سید اصغر. سعید اصغر. ماشاء اللہ. آپ کیا کرتے ہیں؟ ہاں ماں بھی بوڑھا ہے، کوئی کام نہ کرتا. بوڑھا ہے؟ نہیں کام نہ کرتا، گھر میں خدمت کرتا. بس گھر میں ہوتا ہے، کام نہیں کرتا. کام میں رہا بنا بیٹھے ہوئے ہیں. بس بوڑھا ہو گئے، بچے کام کرتے. نہیں آپ تو جوان ہیں ماشاء اللہ، بال آپ کے. بچے شکر ہے ہمارا عادت نہیں ہے. بچے جوان ہو کام گئے. کرتے بچے ہاں بچے کہتے ہیں کہ نہیں کام کرنا. ہاں ہمارا بولتے ہیں ماشاء اللہ نماز پڑھو. نماز پڑھو. اچھا ماشاء اللہ. اللہ جزائے خیر دے آپ کو بھی، آپ کے بچوں کو بھی صحت دے، آپ کو صحت دے. یہ دیکھیں نا کہ اس کی جو ہے نا ہوا کے لیے اس طرف یہ الماری جو رکھی گئی ہے تاکہ ہوا جو ہے نا وہ کراس ہوتی رہے. سبحان اللہ. بہت اچھا کیا جی انہوں نے ٹائل وغیرہ لگا کے، ٹائل بھی سفید ہی لگائی ہے. تیرا نام کیا ہے؟ میر اللہ. آپ کا؟ وائس. گلاس. پانی کو کیا کہتے ہیں؟ پانی. اردو سمجھتا ہے؟ ہاں. پانی اس کو کیا کہتا ہے؟
Miguel no nació. ये वाला इसको क्या कहते हो? Silva Lorena que cali chamo. नहीं समझ आ रहा है, ये जो डाल रहा है ये क्या है? उम्मीद है नाजरीन मेरी ये आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपसे इल्तमास है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच रहे। और दूसरी बात, जहां भी आप जिस भी इलाके में रहते हैं, अगर वहां पर किसी मस्जिद में या मदरसे में मुकामी तलबा के अलावा रहायशी तलबा भी हैं तो वो अल्लाह के मेहमान हैं, अल्लाह के प्यारे नबी के मेहमान हैं, तो उनके साथ खुसूसी मोहब्बत किया करें और उनके साथ भरपूर तआमुल किया करें। जज़ाकल्लाह।